बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, बहुत शुक्रिया आपने वक्त निकाला ये वीडियो देखने के लिए। आज है 1 अप्रैल 2026 और टाइम है इस वक्त 6:45। नाज़रीन, ट्रंप जो है वो जंग से भाग गया है। ईरान ने अमेरिका को नाकों चने चबवा दिए हैं। अब ट्रंप क्या कह रहा है? वो ये कह रहा है कि आमनाए हुरमस खुलती है, खुले नहीं खुलती, ना खुले मेरी बला से मैं जा रहा हूं। और इसके बाद ये जो इंदिया दिया गया है कि हम जंग से निकल जाएंगे चाहे कुछ भी हो, दुनिया ने सुख का सांस लिया है। लेकिन नाज़रीन, सबसे बड़ी अहम खबर जो आपको बताने जा रहे हैं वो ये है कि बरतानिया में आज कोबरा इजलास की मीटिंग हुई है जो कि वजीर आजम बरतानिया जो है केर स्टारमर ने ली है। आपको अंदाजा है ये कोबरा इजलास होता क्या है? कोबरा इजलास तब होता है जब इंतहाई हंगामी सूरत हाल होती है। इस जो इजलास है इसकी मालूमात खुफिया रखी जाती हैं, नहीं बताया जाता क्या प्लानिंग होगी। फिर अगर वो चाहते हैं तो मीडिया को कुछ चीजें बता देते हैं। अगली अहम बात, अमेरिका और यूरोप आमने सामने। नेटो कागजी शेर है, ये ट्रंप कह रहा है। और ट्रंप ने साथ ये भी कहा कि जाओ अपना तेल जाके आप जाए हुरमत से खुद ले लो, मुझे कुछ ना कहो। ये बरतानिया फ्रांस जो है ना वो खुद जाए और अपना तेल वहां से लें। लेकिन नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल ये है कि अमेरिका की पीठ बोल चुकी है। और दूसरी अहम बड़ी खबर जो आपको बताने जा रहे हैं वो ये है कि जोधपुर हवाई अड्डे भारत ने बंद कर दिए हैं मेंटेनेंस के नाम के ऊपर। फ्लाइटें पूरे 20 दिन के लिए बंद है। कुछ होने वाला है, खिचड़ी पक रही है। बहुत सारे जो एयर बेसेस हैं वहां पर जो एयरपोर्ट्स हैं उनको बंद कर दिया गया भारत के अंदर। भारत कुछ करने वाला है, क्या करने वाला है? और ट्रंप ने कहा है कि बस मैं निकल रहा हूं। उन्हें क्या मानना है सूरत हाल। और ये यूरोप अमेरिका जो आमने सामने आ गए हैं, इसके बाद यूरोप की क्या सूरत हाल होगी जानते हैं। मोहम्मद उसामा अली, द वेरी फेमस एस्ट्रोलॉजर, बिजनेस कंसल्टेंट, रिलीजियस स्कॉलर मेरे साथ मौजूद है। उसामा साहब, असल कागजी शेर तो ट्रंप साबित हुआ है जो नेटो को कह रहा है। उसने कहा मैं निकल रहा हूं, आमनाए हुरमस खुलती है, खुले नहीं खुलती, हम जंग खत्म कर रहे हैं। क्या देख रहे हैं अगला सिनेरियो? बहुत शुक्रिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला मुहम्मद, ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलिय्युल अज़ीम। सबसे पहले तो मुबारकबाद पूरी दुनिया के मोमिनीन को, मुस्लिमीन को। हिजबुल्लाह ने अपना एरिया वापस ले लिया। लबनान का जो कैप्चर था इसको बताना ज़रूरी है। और आपको याद है इस पे पहले बात की थी कि वो लकीर खींचते हैं ऐसे और फिर कहते हैं 300 मीटर अंदर नहीं आने देते फुल दुनिया की बड़ी टेक्नोलॉजी और ताकत को। और इस टाइम जो वो उन्होंने समा बांधा हुआ है, 90 अटैक किए हैं इसराइल पे पिछले 2 दिनों में और अपना एरिया भी ले लिया। और उम्मीद ही है कि कुछ दिनों में आपको खबर आने वाली है कि इसराइल के लिए अब इमदादी वो शुरू हो जाएंगी पुकारें कि बचा लो, कैप्चर हो गया एरिया, कैदी हो गए। इस टाइम काफी फौजी भी उनके कैद में। दूसरी बात यह है कि आपको याद है हमने कहा था कि ये वाज़े तौर पे ट्रंप पे पैरानॉर्मल मामला लग रहा है। ट्रंप जो है वो पूरा पोजेस्ड है। और इस पोजेशन में होता है जब हम मुख्तलिफ केसेस में देखते हैं, मान लें कि ये इश्क मोहब्बत का हो या कोई और हो, आप मुंह से कहते हैं नहीं नहीं, लेकिन हकीकत में आप वही करते हैं। मतलब जैसे अब कोई गलत प्रभावित हो कहेगा जी आज के बाद मैं नहीं जाऊंगा, लेकिन फिर पहुंचे होंगे। इसी तरीके से जब आप किसी पैरानॉर्मल एक्टिविटी का शिकार हो जाते हैं, इस तरीके से आप नहीं छोड़ पाते। आप मुंह से कुछ भी कहेंगे, अमलन आप वही करेंगे जो हो रहा है। सो अमेरिका कोई जंग से बाहर नहीं जाने वाला। अमेरिका इस जंग से नहीं निकल सकता। ये जंग अब मुकद्दर है। इसको गले की हड्डी समझे। अब ये सिर्फ और सिर्फ मार्केट को स्टेबल करने के लिए ट्रंप ये बयान देता है आपकी, क्योंकि आपकी स्टॉक मार्केट क्रैश हो जाती है, पूरा इकोनॉमिक सिस्टम हिल चुका है। अभी ये और महंगाई 200 बैरल तक जब जाएगा, 200 उस तक डॉलर तक,
تو ڈیفینیٹلی یہ سمجھ لیجئے کہ انہوں نے تو یہ کہا تھا کہ ہم 200 تک لے جائیں گے اس کو, وہ اپنے ٹارگیٹس پہ چل رہے ہیں. اور یہ جو ٹرمپ باتیں کر رہے ہیں یہ ساری آپ کو جیسے کہتے ہیں نا کہ آپ کی توجہ کو ڈائیورٹ کرنے کے لیے کہہ لیں یا ایلوژن میں ڈالنے کے لیے کہہ لیں, یہ سب بکواس ہے, فضول ترین ہسٹری کا بندہ ثابت ہوگا, اور جو کہے گا وہ بالکل نہیں کرے گا, اور جو نہیں کہے گا وہ تو ضرور کرے گا. اور آپ اس کی باتوں پہ اپنی مغزماری نہ کریں. اس ٹائم یہ بندہ آپ سب کو ذہنی مریض کرنے کی ایک بہت بڑے وائرس کا نام ہے ٹرمپ. آپ اس سے بچیے, اپنے کانوں کو اپنی سماعتوں کو محفوظ رکھیے اس کے کسی بھی بیان سے, کیونکہ یہ دجل سے ہے, دجل مولما کاری سے ہے, دھوکے سے ہے, اور یہ اس کی ایک چھوٹی بائی پروڈکٹ کے طور پہ سامنے آ کے آپ لوگوں کو اس کے آنے والے کے لشکارے دکھا رہا ہے. جیسے ایران آپ کو آنے والے کے اپنے مہدی کے آنے کے لشکارے دکھا رہا ہے کہ وہ کیسا ہوگا جب اس کے ماننے والے یا انتظار کرنے والے ایسے ہیں, تو اسی طرح سے دجال کیسا ہوگا اس کا جو سین ہے وہ ٹرمپ کو دیکھ لیں. تو ٹرمپ میں آپ کو بالکل اس کی جھلکیاں ملیں گی, تو اس لیے اتنے پریشان ہونے کی ضرورت نہیں, اس کو مت سنیں. اور ہونے یہ جا رہا ہے, جنگ نہیں رک رہی, جنگ آگے جائے گی اپنی پراپرلی, اس نے تیزی سے بڑھتے جانا ہے. ہاں 2 اپریل کے بعد سے وہ جو ایٹمی خطرہ تھا وہ صرف پانی میں شفٹ ہو جائے گا, عوام سے خشکی سے پانی میں شفٹ ہو جائے گا. تو ایٹ لیسٹ کنٹرولڈ ہوگا, پانی میں ہوگا, پانی میں چلیں گے میزائل, پانی میں چلے گا سب کچھ, پانی کی طرف ہوگا. یا یہ آپ کے اب یہ وار ادھر کو فلپین, یہ جو چائنا اور جاپان اور ادھر کو چلی جائے گی اگلے 45 دن کے لیے. اور گھوم پھر کے جہاں تک آپ نے بات کی انڈیا کی, انڈیا کا یس, انڈیا کے لیے انرسٹ ہے, انڈیا کے لیے کافی زیادہ ٹربل چھپی ہوئی ہے. اور جہاں تک بارڈر ٹینشن ہے وہ آپ کو پتہ ہی ہے کہ یہ جب ہم اس میں جس اس سے گزر رہے ہیں وہ ہونا ہی ہے. اسامہ صاحب, جودھ پور, سری نگر, پونے اور آدم پور کے ایئرپورٹس جو ہیں دفاعی آپریشنز کی معاونت کے لیے اور اہم مینٹیننس اپ گریڈیشن کے لیے ان کو تیار کیا جا رہا ہے. متعدد ایئرپورٹس بند کر دیے ہیں, اور 29 مارچ سے 27 اپریل تک انہوں نے تمام پروازیں معطل کر دی ہیں, بکنگ ساری کینسل کر دی ہے بھارت نے. سر یہ کوئی عام معاملہ تو ہو نہیں سکتا کہ اتنی, یہ گیم جو بھی ہے نا یہ پانی میں چلے گی اب, اور یہ سیفٹی کے لیے پریکاشنری اپنی وہ تیاریاں کر رہے ہیں. معاملہ آنا ہی آنا ہے, آپ کو پتہ ہی ہے. اور پہلے بھی پتہ ہے کہ یہ انہوں نے طالبان سے بھی یہی طے کیا ہوا ہے کہ بھئی یہ اچیو کر لو تو پھر ہم بھی آ جائیں گے. تو وہ اپنے ٹارگیٹ وہ بھی گرم ہوتے نظر آئیں گے اب اس کے بعد. لیکن بہرحال یہ تو اب ڈے 1 سے آپ کو پتہ ہے کہ یہ جب تک ہو نہیں جانی یہ ٹلنی نہیں ہے, اور اس کے اینڈ پہ رسا کھلا رسا پڑا ہے, یوں سمجھے. تو کہانی ادھر کوئی جا رہی ہے. اور جہاں تک رہے گی بات اس کی کہ مجھے یہ لگتا ہے کہ اس دفعہ وہی سندھ والی سائڈ اور کراچی والی سائڈ اور وہ ساری وہ زیادہ نشانے پہ ہوگی, اور دکھایا یہاں کی سائڈوں پہ صرف ڈیفینسو ایکشنز ہوں مائٹ بھی, اور یا تو ہر طرف سے پراپر ہو یا پھر صرف اس طرف ہو. 2 ہی آپشن ہوگی, یا صرف کراچی سندھ والی سائڈ کو بنایا جائے گا نشانہ تاکہ بلوچیوں سے جا کے گلے ملتے ہوئے ایرانیوں کے اندر گھستے ہوئے ادھر کو نکلنے کی اپنی وہ جو ہے نا تیاری. اور باقی لگتا ایسا ہے کہ یہ سارے ان لوگوں کے جتنے بھی پلانز ہیں شیطانوں کے مل کے, یہ مودی, نیتنیاہو, یہ سارے اتنے زیادہ سکسیسفل نہیں ہونے لگے. اور ان کی جو انہوں نے اتنے عرصے میں ایک ہوا بنائی ہوئی تھی ٹیکنالوجی اور پیسہ اور یہ سب, یہ سارا زمین بوس ہو رہا ہے, بیسیکلی پورا اسٹرکچر گراؤنڈ ہو رہا ہے. تو اس لیے شاید یہ سب آپ لوگوں کو ان ایکسپیکٹڈلی سب دیکھنا پڑے گا جو آپ دیکھ رہے ہیں. اسامہ صاحب, کوبرا اجلاس برطانیہ میں برطانوی وزیر اعظم کیئر سٹارمر کی زیر صدارت یہ اجلاس ہوا ہے, جس میں سارے پارلیمنٹرین اور بڑے جو تجارتی لیڈرز ہیں, انڈسٹریلسٹ ہیں اور باقی جو فیلڈ کے, ان کا یہ اجلاس ہوا ہے.
हंगामी इक़दामात, क्या लग रहा है? ये ईरान पे एटमी हमला करने की या उसके साइडों पे कंट्रोल्ड एटमी हमला करने के लिए ये हुआ है। ये बरतानिया अंदर खाने पूरा वो सारा अमेरिका के साथ है, ईरान उसको नहीं चाहिए, लेकिन ये ऊपर ऊपर से दिखाने के लिए वो इस तरीके की स्ट्रेटजी है। और मुझे यही लगता है कि ये कोबरा इजलास जो है ये किसी बहुत बड़े ईरान पे हमले के लिए हुआ है। उसामा साहब, अमेरिका और नेटो आमने सामने आ गए हैं। अमेरिका कहता है मैं नेटो से निकल जाऊंगा, ये कागजी शेर है, इन्होंने मेरी मदद नहीं की, आप जाके बरतानिया फ्रांस सारे ये जो है ना आमना हुर्मस खुलवा लें या अपना तेल ले लें। आपको क्या लग रहा है कि ये अमेरिका और यूरोप की जो रिफ्ट है इसमें नुकसान किसका है? मुझे लगता है कि ये सिर्फ ड्रामेबाजी है, दिखाने की है, ऐसा महसूस होने लगता है कभी कभी, क्योंकि ये लोग अब मिसाइल के निशानों पे आए हुए हैं ईरान के, तो इनको तो एक मिसाइल भी आया तो इकॉनमी हिट आ जाएगी। तो डेफिनेटली ये शीशे के घरों में रहने वाले लोग हैं, तो इसलिए क्योंकि वो दूर है और मुझे लगता है कि ये इसलिए किया जा रहा है कि अंदर खाने ये सब एक है, बाहर से सिर्फ शो ये किया जा रहा है जो आप लोगों को उलझाने और हमें उलझाने के लिए है, बस और कुछ नहीं। अंदर से ये सब इस बात पे फर्म है कि ये जो इनके सिस्टम के अंदर जो बागी हैं, रशिया हो गया, ईरान हो गया, चाइना आ गया, वो बढ़ती हुई कुव्वत, ये इन लोगों के बदमाशी इनके इकोनॉमिक सिस्टम के खिलाफ है। तो डेफिनेटली रोथशाइल्ड को सबसे ज्यादा मसला है, जिसने ये वर्ल्ड वॉर 2 के बाद सारा इकोनॉमिक सिस्टम और इन मुल्कों को चलाया। तो रोथशाइल्ड के लिए जितना रशिया प्रॉब्लम है उतना ही ईरान प्रॉब्लम है। तो ये बात ना करें कि हम ऊपर, वो बस कह रहे हैं कि मेहरबानी करो ऊपर ऊपर हमसे ना तड़ी कराओ, बस ये हो रहा है। अंदर ये सब को एक ही कमांड है, और आप ये कुछ दिनों में देख लेंगे ना, इसमें कौन सी दूर की बात है, तो आपको पता चल जाएगा। ये सारे जब आहिस्ता आहिस्ता आके खड़े हो जाएंगे इकट्ठे। उसामा साहब, शाम को हम देख रहे हैं, शामी सदर का बयान भी आया कि हम इस जंग में गैर जानबदार रहेंगे, अगर शाम पर हमला नहीं होता तो हमें कोई वो फर्क नहीं पड़ता। आपको पता है पिछले दिनों बरतानिया के जो है वो वजीर आजम से मिले हैं अहमद शरा, और शाम जो है उसका रोल आप क्या देख रहे हैं? शामी क्या पपट बन गया अहमद शरा? हाँ जी, अहमद शरा जो है, अगर मुझे तो ये खतरे में ही लगता है कि इसको हटा के अपना अगला बंदा लाएंगे जो उनके अहदाफ को उनके मुताबिक पूरा करेगा, क्योंकि ये तो उनके हिसाब से नहीं चल रहा और उनके जिस तरीके के अहदाफ थे जिसके लिए लाया गया वो पूरे नहीं हो रहे। तो इसलिए मोस्ट प्रोबेबली ये लगता है कि इसको हटा दिया जाएगा और इसकी जगह कोई जो बंदा लाएंगे वो बंदा जो है वो शाम और इर्द गिर्द और पूरे इलाके को काफी टफ टाइम देगा। उसामा साहब, ट्रंप ये कह रहे हैं कि 3 हफ्ते में जंग में खत्म कर दूंगा, ये ट्रैप है या वाकई हो सकता है? आपने बता दिया कि जंग लंबी होगी, इज इट अ ट्रैप फॉर होम? किसके लिए ट्रैप है? और दूसरी अगला सवाल, ट्रंप ये कह रहा है कि जो हमारा खर्चा हुआ है इस जंग में वो हम खलीजी ममालिक से लेंगे। नेतन्याहू अपने प्यो से लो ना उनसे लेंगे, एक ही बात है, डजंट मैटर, इनकी एक ही बात है, ये पेट्रो डॉलर और वो सारा एक ही बात है, उनकी जेब, ये जेब, वो जेब, ये सब जेब एक ही जेब है। तो इसलिए इतनी परेशान ना हो वो इससे निकाले या उससे, बस वो ये बता रहा है कि मैं अपनी फलानी जेब से निकालूंगा। एक्चुअली इसका तर्जुमा ये है कि मैं अपनी उस जेब से नहीं, मैं अपनी उस जेब से निकालूंगा। क्योंकि आप देखें दुनिया के और ममालिक के पास भी ऑयल है ना, लेकिन अगर वो डॉलर में ना ट्रेड करें तो उनका ऑयल क्यों नहीं बिकता और क्यों नहीं उसकी वेल्थ, वो क्यों नहीं बढ़ती? तो इसलिए ये बेफिक्र है, ये सारी इनकी अपनी जेबें ही हैं, इधर से निकालें उधर से निकालें। अब आ जाए कि जो इसकी बात थी कि ये जो इन पे डालने वाली, वो तो खैर फजूल बात है। उससे पहले आपने कोई बात की जंग से निकल, ट्रैप जो है 3 हफ्ते में निकल। देखें, वो जो जंग से निकलने की बात है ना, वो ये जंग इन्होंने जानबूझ के पूरे सोच समझ के शुरू की है
اور ان کے سروائیول کی جنگ ہے، اس کو یہ ختم نہیں کریں گے، منہ کے بیان دیتے رہیں گے، اندر خانے یہ چلتا رہے گا۔ ٹرمپ کی سٹیٹمنٹس کو سیریس مت لیں پلیز، یہ جنگ جاری ہے اور اچھی خاصی ابھی اس میں کروٹیں آنی ہیں۔ سر ٹرمپ تو کہہ رہا ہے کہ ہم نے رجیم چینج کر دیا ہے، پہلی لیئر میں ختم کر دی، دوسری میں کر دی، اب وہاں جو ہے نا حکومت تبدیل ہو چکی ہے، اب یہ ہمارے ذہن کے مطابق لوگ ہیں، ہم ان سے ڈیل کر لیں گے۔ مجھے دوسرا یہ بتائیں کہ مجتبیٰ خامنائی وہ اس طرح سے منظر عام پر نہیں آ رہے، اور جس طرح ان کا حملے میں بچ جانا کہ عین حملے سے پہلے وہ باغ میں چلے گئے، اس کے اوپر بھی بہت سارے سوالات اٹھ رہے ہیں کہ شاید مجتبیٰ خامنائی کو خود لایا گیا ہے، یہی پلان تھا، یہ ایک سازشی تھیوریاں چل رہی ہیں نا، آپ کا کیا ٹیک ہے؟ یہ سارے کے سارے فضول سی تھیوریز پھیلا کے بس اپنی سپیس بنائی جاتی ہے۔ آپ کو پتہ ہے جو اس طرح کا بندہ ہوتا ہے وہ محلے میں ہو، لوگوں میں ہو، وہ اپنی جگہ بناتا ہے اس طرح کی وہ خبریں دے کے۔ اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ جو مجتبیٰ صاحب جو بیماری ہو سکتی ہے، چوٹ ہو سکتی ہے، ریزن سامنے نہ آنے کی، بس اس کے علاوہ کچھ نہیں۔ اور جیسے میں نے کہا تھا فیس کا ایریا افیکٹ ہی ہو سکتا ہے، اور اس سے زیادہ ریزن کوئی نہیں۔ باقی ان کو بہتر پتہ ہے، میں نے آپ کو پہلے کہا تھا، ان کو تو اب لگ رہا ہے نا، میں نے آپ کو پہلے کہا تھا کہ ان کا اول بھی ان کا آخر بھی خامنائی ہے۔ آپ ان کو ڈیپلی جب ریڈ کریں گے تو آپ کو پتہ چلے گا کہ ان کا کچھ نہیں کر سکتے، یہ ہمیں پہلے ہی پتہ ہے۔ تو یہ ہو رہا ہے اب یہ اپنا فیس سیونگ کے لیے کہیں کہ چینج ہوگی تو ہوگی چینج، پہلے تو اس کو مجتبیٰ بھی پسند نہیں تھا، اب وہ اس کی پھوپھی کا پتر نکل آیا مجتبیٰ جو ہے، پہلے تو یہ کہہ رہے تھے نا کہ اب یہ بھی مجھے پسند نہیں ہے، یہ کبھی خود بن رہا، صرف خبروں کے ذریعے آپ لوگوں کے دماغوں کو خراب کرنے کی بات ہے، اور کچھ نہیں۔ تھینک یو ویری مچ اسامہ صاحب، بہت شکریہ آپ کے وقت کا۔ ناظرین مجھے یہاں اجازت دیں، ایک نئی ویڈیو نئے ٹاپک ساتھ پھر حاضر ہوتے ہیں، تب تک خدا حافظ۔